अस्सलामुअलैकुम। जैसा कि हम फरवरी 2026 के तीसरे हफ्ते में बुजदी के लोगों के सितारों की बात कर रहे हैं, ये वक्त आपके लिए अपने मुस्तकिल मजाजी हिकमत और सब्र को आजमाने का है। बुजदी की असल ताकत आपकी शख्सियत में छुपी हुई है, एक मजबूत इरादा, हकीकत पसंदी और हर मुश्किल में साबित कदम रहने की सलाहियत। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि हो सकता है आप इस वीडियो के साथ साथ अपने सितारों के हम इशारों को भी मिस कर दें। यह हफ्ता आपके लिए एक मौका है कि आपने सिर्फ अपने फैसलों में मोहतात रहें बल्कि हर कदम पर अपनी शख्सियत को भी वाज़ेह करें। आप वो लोग हैं जो मेहनत, लगन और सब्र के जरिए हर रुकावट को दूर कर सकते हैं और यही खूबी आपको हर शोबे में कामयाबी की तरफ ले जाएगी। अगर आप तैयार हैं तो आएंगे इस हफ्ते के हर पहलू, मोहब्बत, ताल्लुकात, शादीशुदा जिंदगी, करियर, ज़हनी सुकून और कारोबारी मसाइल पर तफसीली नजर डालें ताकि आपको मुकम्मल रहनुमाई और समझ बूझ हासिल हो और अब हर लम्हे अपने फैसलों में मजबूत और पुरइत्माद रहें। फरवरी के इस तीसरे हफ्ते में बुजदी के लोगों के लिए वक्त है कि वो अपनी जिंदगी में इस्तेहकाम, सब्र और अमली रवैया अपनाएं। सितारे इशारा दे रहे हैं कि ये हफ्ता आपके लिए अहम फैसलों, ज़ाती और पेशा वराना जिम्मेदारियों और हर काम में तोजा देने का है। पिछले दिनों में जो रुकावटें या मुश्किलात सामने आई, इनको सब्र और हिकमत के साथ हल करना जरूरी है। मुस्तकिल मजाजी और मेहनत से किए गए कदमात आपके हर शोबे में कामयाबी के इम्कानात बढ़ा सकते हैं। रिश्तों में यह हफ्ता आपके लिए तहम्मुल और समझदारी का है। शरीक हयात या करीबी दोस्तों के साथ छोटी बातें कभी कभार इख्तलाफात पैदा कर सकती हैं, मगर अगर आप सब्र और ईमानदारी के साथ हर मामले को देखें तो ताल्लुक मजबूत रह सकता है। मोहब्बत में ईमानदारी और खुलूस इस हफ्ते कलीदी हैसियत रखता है। जो लोग अकेले हैं, इन्हें चाहिए कि वो नए ताल्लुकात में मोहतात और समझदारी से कदम बढ़ाएं और हर नए रिश्ते को एतमाद और सब्र के साथ कायम करें। करियर के हवाले से ये हफ्ता बुजदी वालों के लिए अहम मौके लेकर आ सकता है। मुलाजमत या कारोबार में मोहतात मनसूबाबंदी, सही फैसले और मुस्तकिल मजाजी आपको हर चैलेंज से आगे ले जाएंगे। जल्दबाजी या गैर मोहतात रवैया नुकसानदेह साबित हो सकता है, इसलिए हर कदम पर सोच समझ कर आगे बढ़ें। पेशा वराना ताल्लुकात में शफाफियत और ताउन बरकरार रखने इस हफ्ते कामयाबी के लिए लाजमी है। जहनी सुकून और सेहत के लिहाज से ये हफ्ता बुजदी वालों के लिए हसास है। पिछले दबाव, अधूरी मंसूबे या ज़ाती मुश्किलात दोबारा जहन में आ सकती हैं। ज़रूरी है कि आप हर मसले पर फौरी रद्द अमल ना दें और अपने दिल और दिमाग को पुरसकून रखने की कोशिश करें। नींद, खुराक और जिस्मानी सेहत का ख्याल रखें क्योंकि ये आपके जहनी सुकून पर बराह रास्त असर डालती है। सब्र, मस्बत सोच और हिकमत के साथ हर चैलेंज को हल किया जा सकता है और ये हफ्ता आपकी अंदरूनी ताकत को उजागर करे। फरवरी के इस तीसरे हफ्ते में बुजदी के लोगों के लिए ताल्लुकात में तहम्मुल, समझदारी और खलूस सबसे अहम होगा। जो लोग रिश्तों में हैं, इन्हें चाहिए कि छोटी छोटी बातों पर तनकीद या जल्दबाजी ना करें क्योंकि ये छोटे इख्तिलाफात बड़े मसाइल का बाइस बन सकते हैं। सितारे इशारा दे रहे हैं कि यह वक्त ताल्लुकात को मजबूत बनाने और बाहिमी एतमाद को बढ़ाने का है। अपने पार्टनर्स के साथ हर बात में ईमानदारी और सब्र दिखाएं। अगर कोई बात समझ ना आए या इख्तिलाफ पैदा हो तो फौरन जज्बात के तहत रद्द अमल ना दे बल्कि पुरसुकून और नरम अंदाज में बात करें। इस हफ्ते आपके रवैये, गुफ्तगू और छोटे छोटे अमाल ताल्लुकात में एतमाद और मोहब्बत को मजबूत करेंगे। जो लोग अपने जज्बात को काबू में रखेंगे और हर मसले पर समझदारी से गौर करेंगे, वो अपने ताल्लुकात में देर पा खुशी और सुकून हासिल करेंगे। वो शादीशुदा बुजदी अफराद के लिए यह हफ्ता जिम्मेदारी, कुर्बत और बाहिमी तावन का है। शरीका हयात के साथ ताल्लुक में नरमी, खलूस और खुली बातचीत लाजमी होगी। पिछले दिनों के छोटे इख्तिलाफात या खामोश रहने की वजह से पैदाशुदा कशीदगी को इस हफ्ते हल किया जा सकता है। घर के छोटे अमवार में सब्र और समझदारी इख्तियार करने से शादीशुदा जिंदगी में सुकून और खुशी बरकरार रहेगी। शरीका हयात की राय को अहमियत दें और हर फैसले में बाहिमी मशावरात करें। सितारे इशारा दे रहे हैं कि इस हफ्ते ईमानदारी, खुलूस और मोहब्बत का रवैया आपकी शादीशुदा जिंदगी में एतमाद बढ़ाने और ताल्लुक को मजबूत करने में मदद करे। जो लोग अपने रवैये और बातचीत में नरमी और सब्र दिखाएंगे, वो हर मुश्किल को आसान बना सकेंगे और घर के माहौल में खुशी बरकरार रख सकेंगे। जो बुजदी अफराद अकेले हैं, इनके लिए यह हफ्ता खुद शनासी, ज़ाती तरक्की और नए ताल्लुकात के इम्कानात का है। आपको अपनी ज़ात और जज्बात को पहचानने का मौका मिलेगा और हर नया ताल्लुक मोहतात और समझदारी के साथ शुरू होगा। जल्दबाजी या सतही ताल्लुकात से बचें क्योंकि हकीकी ताल्लुक सिर्फ एतमाद और सब्र के साथ मजबूत होता है। तन्हाई को कमजोरी के तौर पर ना लें बल्कि इसे अपनी ताकत और सुकून के लिए इस्तेमाल करें। इस हफ्ते अपने अंदर की सलाहियतों और तवानाइयों पर एतमाद रखें और हर नए ताल्लुक में सब्र और मोहतात रवैया इख्तियार करें।
جو لوگ اپنے جذبات اور خواہشات کو پہچانیں گے وہ مستقبل میں خوشگوار تعلقات اور مثبت تجربات حاصل کریں گے۔ فروری کے تیسرے ہفتے میں بدھ جدی کے لوگوں کے لیے کیریئر شعبے میں صبر، حکمت اور منصوبہ بندی بہت اہم ہوگی۔ آپ کے سامنے کئی نئے مواقع آئیں گے، لیکن ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھانا ضروری ہے۔ جلد بازی یا بغیر منصوبہ بندی کے فیصلے آپ کو لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ ملازمت میں ساتھیوں اور افسران کے ساتھ ایمانداری اور تعاون برقرار رکھنا اس ہفتے کامیابی کے لیے لازمی ہے۔ جو لوگ کاروبار یا کسی منصوبے میں مصروف ہیں، انہیں ہر فیصلے میں حکمت، منصوبہ بندی اور صبر اختیار کرنا چاہیے۔ مستقل مزاجی اور توجہ سے کیے گئے اقدامات آپ کو پیشہ ورانہ میدان میں آگے لے جائیں گے اور کامیابی کی راہیں ہموار کریں گے۔ ستارے اشارہ دے رہے ہیں کہ یہ ہفتہ آپ کے لیے اپنی صلاحیت اور محنت کو اجاگر کرنے کا ہے۔ جو لوگ منصوبہ بندی اور محتاط رویے کے ساتھ قدم بڑھائیں گے وہ ہر چیلنج پر قابو پانے اور اپنی پیشہ ورانہ زندگی میں ترقی کرنے کے لیے قابل ہوں گے۔ ذہنی سکون اور دماغی صحت کے لحاظ سے یہ ہفتہ بدھ جدی والوں کے لیے حساس ہے۔ پچھلے دنوں کے دباؤ، ادھوری منصوبے یا ذاتی مشکلات دوبارہ ذہن میں آ سکتے ہیں۔ ضروری ہے کہ آپ ہر فیصلے پر فوری رد عمل نہ دیں اور اپنے دل و دماغ کو پرسکون رکھنے کی کوشش کریں۔ نیند، خوراک اور آرام کا خیال رکھیں کیونکہ جسمانی صحت کا براہ راست اثر ذہنی سکون پر پڑتا ہے۔ مراقبہ، دل کی بات کسی قابل اعتماد شخص سے کرنا اور چھوٹے وقفے لینا اس ہفتے فائدہ مند رہیں گے۔ صبر، مثبت سوچ اور حکمت کے ساتھ ہر چیلنج کو حل کیا جا سکتا ہے۔ جو لوگ اپنی توانائی اور ذہنی سکون کو برقرار رکھیں گے وہ نہ صرف ہر مسئلے میں بہتر فیصلہ کریں گے بلکہ زندگی کے ہر شعبے میں کامیاب بھی رہیں گے۔ فروری کے تیسرے ہفتے میں بدھ جدی کے لوگوں کے لیے کاروبار اور پیشہ ورانہ شعبے میں محتاط رویہ اختیار کرنا بہت ضروری ہے۔ نئے مواقع سامنے آئیں گے، لیکن ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں۔ بغیر منصوبہ بندی کی فیصلے یا جلد بازی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ کاروباری تعلقات میں شفافیت اور ایمانداری بہت اہم ہوگی۔ ساتھیوں یا پارٹنر کے ساتھ تعاون اور اعتماد برقرار رکھیں تاکہ ہر مسئلہ آسانی سے حل ہو سکے۔ مالی معاملات میں استحکام کے لیے منصوبہ بندی اور صبر ضروری ہے۔ جو لوگ ہر قدم محتاط اور حکمت کے ساتھ اٹھائیں گے وہ کاروباری شعبے میں مثبت تبدیلیاں اور کامیابیوں کے مواقع حاصل کر سکتے ہیں۔ زندگی کے مسائل کے لحاظ سے یہ ہفتہ بدھ جدی والے لوگوں کے لیے صبر اور تحمل کا ہے۔ گھریلو، مالی یا پیشہ ورانہ رکاوٹیں سامنے آ سکتی ہیں، مگر ہر مسئلے کا حل صبر، حکمت اور مثبت سوچ کے ساتھ ممکن ہے۔ غیر ضروری جذبات یا جلد بازی والے فیصلے مسائل کو بڑھا سکتے ہیں، اس لیے ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں۔ گھریلو تعلقات یا قریبی لوگوں کے ساتھ چھوٹے اختلافات بڑھ سکتے ہیں، مگر کھلی بات چیت اور سمجھداری سے ہر مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے۔ ستارے اشارہ دے رہے ہیں کہ مشکلات وقتی ہیں اور ہر چیلنج پر قابو پانے کے لیے صبر اور حکمت سب سے بڑی طاقت ہے۔ اپنی ذہنی سکون کو برقرار رکھیں، توانائی کو مثبت کاموں پر استعمال کریں، ہر مسئلے میں دل اور دماغ کو پرسکون رکھیں کیونکہ یہی چیز آپ کو زندگی کے ہر رکاوٹ سے آگے بڑھنے میں مدد دے گی۔ فروری کے تیسرے ہفتے میں بدھ جدی کے لوگوں کے لیے روحانی سکون اور ہیلنگ بہت ضروری ہے۔ یہ ہفتہ آپ کو موقع دیتا ہے کہ آپ اپنے دل و دماغ کو صاف کریں، پریشانیوں اور دباؤ سے نجات پائیں اور اللہ کی طرف رجوع کر کے ہر مشکل کا حل تلاش کریں۔ نماز، قرآن کی تلاوت اور اللہ کی عبادت کے ذریعے آپ اندرونی سکون حاصل کر سکتے ہیں اور یہ سکون آپ کے تمام مسائل میں رہنمائی کرے گا۔ جو لوگ گھریلو یا پیشہ ورانہ دباؤ محسوس کر رہے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ دعا، صبر اور اللہ کی رضا پر بھروسہ رکھیں۔ چھوٹے چھوٹے اعمال، صدقہ دینا اور دوسروں کی مدد کرنا آپ کی توانائی اور روحانی طاقت میں اضافہ کرے گا۔ اس ہفتے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ حقیقی طاقت دل کی صفائی، صبر اور اللہ کی یاد میں چھپی ہے۔ یہ ہفتہ بدھ جدی کے لیے ثابت قدمی، حکمت اور صبر کے ذریعے ہر رکاوٹ پر قابو پانے کا ہے۔ آپ کی شخصیت کی اصل طاقت آپ کی مستقل مزاجی، محنت اور مثبت سوچ میں چھپی ہے، اور جو لوگ ان خوبیوں کو اپنائیں گے وہ ہر چیلنج پر کامیابی حاصل کریں گے۔ اگر آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نیا سیکھا یا رہنمائی حاصل کی تو لائک، کمنٹ، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہم آپ کے لیے ہر ہفتے سٹارز کی تازہ ترین رہنمائی اور ہفتہ وار ویڈیوز لے کر آ سکیں۔ یہ یاد رکھیں، ہر دن ایک نیا موقع ہے، ہر فیصلہ آپ کی زندگی کی سمت بدل سکتا ہے اور آپ کی سوچ، محنت اور حکمت ہی آپ کو کامیابی کی طرف لے جائے گی۔ اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کر رکھیں۔ اللہ حافظ۔